पंजाब में सैलाब से तबाही, दरियाए चनाब की मौजें बिफर गईं। सैलाबी पानी जलालपुर पीरवाला शहर तक आ गया। आर्जी तौर पर मिट्टी डालकर बनाया गया फ्लड बंद कमजोर पड़ने लगा। पेट्रोल पंप इमारतें पानी में डूबने लगीं। जलालपुर पीरवाला की बस्तियां कई फीट पानी में डूब गईं। रिलीफ ऑपरेशन के दौरान कश्तियों और लाइफ जैकेट्स की कमी का सामना। लोग अपनी मदद आप के तहत नकल मकानी करने लगे। हजारों लोग बस्तियों में फंस गए। मुतासरीन कश्तियों का इंतजार करने लगे। पंजाब हुकूमत के दावों के बावजूद शहरी दरबदर। बस्ती दर्ग, मौजा, दरापुर, शर्की, बस्ती हफ्सा खान, बेला डूब गए। करम वाली और दरापुर से 143 अफराद रेस्क्यू किए जा सके। मुल्तान में अकबर फ्लड बंद पर पानी की सतह फिर में इजाफा। शहर से 2343 अफराद महफूज मकामात पर मुंतकिल। थर्मल ड्रोन्स की मदद से मुतासरीन की निशानदही। 350 से जायद अफराद को रेस्क्यू किया जा चुका। मजमूई तौर पर 3.5 लाख अफराद और 3 लाख से जायद जानवरों को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जा चुका। DGPDMA इरफान अली काठिया ने भी रेस्क्यू ऑपरेशन की निगरानी के लिए जलालपुर पीरवाला पहुंच गए। भारत की आबी चालें दरियाए सतलुज में आज फिर पानी छोड़ दिया। हरीकी और फिरोजपुर के मकाम पर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब। गंडा सिंहवाला पर पानी का बहाव 3,19,000 क्यूसिक रिकॉर्ड। हेड इस्लाम पर बड़ा सैलाबी रैला पहुंचने से विहाड़ी में सूरत हाल संगीन हो गई। आरिफवाला में सैलाबी रैलों से हर जानिब तबाही। दर्जनों देहात मुतासिर, हजारों एकड़ पर फसलें तबाह। दरियाए चनाब में हेड तरीमू पर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब। बहाव 5,44,000 क्यूसिक। हेड पंचनत पर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब। 6 लाख क्यूसिक का रैला गुजर रहा है। चाचरा शरीफ के मकाम पर 7 लाख क्यूसिक के रैले ने करीबी बस्तियों में तबाही मचा दी। घरों और खड़ी फसलों को शदीद नुकसान पहुंचा। हेड बलुकी पर दरियाए रावी में इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब। पानी की सतह 1,43,000 क्यूसिक रिकॉर्ड। हेड सदनाई पर बहाव 1,10,000 क्यूसिक। रिक्वेस्ट ये है सूबाई हुकूमतों से, वफाकी हुकूमत से कि हमें इस सैलाब के साथ साथ एक एग्रीकल्चर इमरजेंसी डिक्लेयर करना चाहिए। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को इस्तेमाल करके मुतासिर इलाकों में उन ख़ानदानों को माली मदद पहुँचाने का ये तरीका है और उम्मीद है कि वज़ीर आज़म साहब अवाम को मदद करने के लिए ये बिस्प को इस्तेमाल किया जाएगा। बिलावल भुट्टो का सैलाब ज़दा इलाकों में ज़रूरी इमरजेंसी का मुतालबा। मुजफ्फरगढ़ में खिताब करते हुए कहा, किसानों के बिजली के बिल मुआफ़ किए जाएँ। बीज, खाद और ज़रूरी अद्वियात में खुसूसी रियायत दी जाए। वफाकी हुकूमत बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जरिए मुतासरीन को इमदाद पहुँचाए। सैलाब से पूरा मुल्क मुतासर हुआ। मुतासरीन का साथ देना सबकी जिम्मेदारी है। बहरानों का तनहा मुकाबला नहीं कर सकते। हमें फौरी तौर पर अक़वाम मुत्तहिदा में जाना चाहिए। बिलावल भुट्टो मुल्तान, गिलानी, डोमरा फ्लड रिलीफ विलेज पहुंचे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी का सहूलियात का जायजा। मुतासरीन से बातचीत। नीचे भिपरी लहरों की मार, ऊपर बरसते बादलों की यलगार। सैलाब मुतासरा इलाकों में बारिशें इम्तिहान लेने लगी। जनूबी पंजाब के कई शहर मूसलाधार बारिश की लपेट में आ गए। मुल्तान, शुजाबाद, मुजफ्फरगढ़, बोरेवाला में तेज बारिश। सैलाब मुतासरीन की मुश्किलात में इजाफा। ऊट शरीफ, लियाकतपुर, झंग में भी बादल बरस पड़े। झंग में 24 घंटे में 77 मिलीमीटर बारिश से शहर डूब गया। अयूब चौक, रेल बाजार, अनारकली की दुकानों में पानी दाखिल। रहीम यार खान, तोबा टेक सिंह, सादिक आबाद और रुझान में भी बारिश के बायस नशीबी इलाके ज़ेरियाब आ गए। मियाँ चनूर, नाला खोद, पिंडी भटियाँ, फैसलाबाद में भी तूफानी बारिश। फैसलाबाद के एलाइट अस्पताल ट्यूब में बिजली का निज़ाम ठप। OPD समेत बेशतर शोबाजात अंधेरे में डूब गए। जहानिया में बारिश के दौरान आसमानी बिजली गिरने से मेहनत कश जाम भाग हो गया। साढ़े घर दा पंजे कमरे, साड़ियाँ फसलां सारियां सड़ गई, नुकसान काफी हो गया जी। कोई बंदा नहीं जिम्मेवार आ रही है, ना कोई सरकारी बंदा, ना किसान, ना कहानी है। आप मदद आप करें करें। कान गिर गए हैं, बच्चे जड़े भाई रोड उत्ते बैठे हैं। पंजाब में बेघर अफराद बेयार व मददगार। हुकूमती दावों के बरक्स सैलाब मुतासरीन की मुश्किलात बढ़ गईं। इंतजामिया सिर्फ फोटो सेशन तक महदूद। हुकूमत की जानिब से कायम करदा रिलीफ कैंप भी मुतासरीन को रिलीफ फराहम न कर सके। कहीं खाना दस्तयाब नहीं तो कहीं अद्वियात गायब हैं। मुतासरीन मवेशियों के चारे के लिए भी दरबदर। कबीरवाला में मुतासरीन खुले आसमान तले जिंदगी गुजारने पर मजबूर। मुतासरीन ने शिकवा किया कि गंडा सिंह के नवाही देहात के पक्के हिफाजती बंद टूटने से दर्जनों देहात डूब गए।
چیئرمین کسان اتحاد خالد حسین باٹ کہتے ہیں سیلاب سے 25 لاکھ ایکڑ زمین متاثر ہوئی، پنجاب حکومت نے کسانوں کو بے یار و مددگار چھوڑ دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صرف دعوے کرتی ہیں، کسان کے لیے کوئی عملی قدم نہیں اٹھایا جاتا۔ سندھ میں انتہائی اونچے درجے کے سیلاب کا الرٹ جاری، گدو بیراج پر پانی کی سطح 4,01,626 کیوسک ریکارڈ، سکر بیراج پر پانی کا لیول 3,40,766 کیوسک ہو گیا۔ حالیہ بارشوں سے دریائے سندھ بپھر گیا، پپلا کے علاقے کچا شاہ نواز والا میں دریائی کٹاؤ سے تباہی، مسجد سمیت متعدد گھر اور پرائمری اسکول دریا برد، دادو کے کچے میں سیلابی صورتحال برقرار، علاقہ مکین اپنی مدد آپ کے تحت نقل مکانی پر مجبور، کھڑی فصلیں سیلابی پانی میں ڈوب گئیں۔ سندھ کے عوام کی جان و مال کا تحفظ اولین ترجیح ہے، ریسکیو ٹیمیں اور ضلع انتظامیہ متاثرہ علاقوں میں امدادی سرگرمیوں میں مصروف۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن کا بیان، کہا کہ مجموعی طور پر 1,39,887 افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا، 3,80,363 مویشیوں کی زندگی محفوظ بنائی گئی۔ یہ صرف ایک آپریشن نہیں بلکہ انسانیت کی خدمت ہے۔ حکومت سندھ ہر مشکل وقت میں عوام کے ساتھ ہے۔ پنجاب اور سندھ میں برستے بادلوں کا رخ، کراچی میں وقفے سے بارش، شاہراہ فیصل، صدر، آئی چندی گڑھ روڈ پر بوندا باندی، ڈیفنس کلفٹن نمائش اور ایم اے جناح روڈ پر ہلکی بارش، بیشتر نجی سکولز اور کالجز میں آج چھٹی رہی، گھوٹکی، کشمور، دادو، شکارپور، خیرپور، شہداد کوٹ میں تیز بارش، کند کوٹ، کنڈیار اور اوباڑو ڈھیرکی میں بادل برسے، لاہور کے مختلف علاقوں میں موسلا دھار بارش، جی پی او چوک، مال روڈ، ٹیمپل روڈ پر تیز ہواؤں کے ساتھ تیز بارش۔ پنجاب کے سیلاب متاثرین کی بحالی اور امداد کا آغاز، پی ڈی ایم میں ہیڈ آفس میں اہم اجلاس، سیلاب کے باعث ہونے والے نقصانات اور امداد فراہم کرنے کے فریم ورک کا جائزہ لیا گیا، امدادی پیکج کی حتمی منظوری، وزیر اعلیٰ مریم نواز دیں گی، جاں بحق افراد کے لواحقین کو 10 لاکھ روپے امداد دی جائے گی، متاثرہ گھروں، فصلوں اور ہلاک ہونے والے مویشیوں کے لیے بھی امداد فراہم کی جائے گی۔ دشمن کی تمام چالیں بحر ہند میں غرق، 8 ستمبر پاک بحریہ کے شہیدوں اور غازیوں کے نام، جنگ ستمبر میں نیوی کے سرفروشوں نے قربانیوں، لازوال جذبوں سے دشمن کے ناپاک عزائم کو خاک میں ملایا، کامیاب آپریشن سے بھارتی ریڈار اسٹیشن اور ریڈیو تباہ کیا، آبدوز غازی نے بحری سرحدوں پر دفاع کی تاریخ رقم کی، صدر اور وزیر اعظم نے یوم بحریہ پر اپنے پیغام میں کہا، پاک بحریہ نے ہمیشہ قوم کا سر فخر سے بلند کیا، پاک بحریہ کی تاریخی بہادری کی داستانوں سے بھری ہے، 1965 کی جنگ میں آپریشن سومناتھ یادگار حیثیت رکھتا ہے۔ امن و استحکام اور ترقی کا آپس میں گہرا تعلق ہے، سیکیورٹی کے بغیر امن کا قیام ممکن نہیں، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا تقریب سے خطاب، کہا پائیدار علاقائی امن و استحکام کے لیے مل کر کام کرنے کی ضرورت ہے، موسمیاتی تبدیلی جیسے سنگین چیلنج سے نمٹنے کے لیے عالمی برادری پاکستان کی مدد کرے۔ وفاقی وزیر عطا تارہ نے کہا کہ پاکستان نے ہمیشہ خطے میں امن کے لیے کلیدی کردار ادا کیا ہے، پاکستان نے کبھی جارحیت کا راستہ نہیں اپنایا، افواج پاکستان نے بھارتی جارحیت کو ناکام بنا دیا، دہشت گردی کے خلاف جنگ میں سب سے زیادہ قربانیاں پاکستان نے دی ہیں۔ سیلاب سے نمٹنے کے لیے سندھ حکومت نے مؤثر تیاری کی ہے، وزیر اعلیٰ سندھ کہتے ہیں یونیسیف کے ساتھ بہترین شراکت داری ہے۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ سے یونیسیف کی پاکستان میں نئی نمائندہ پرنیل آئرن کی ملاقات، وزیر اعلیٰ سندھ نے یونیسیف کے سیلاب متاثرہ علاقوں میں صحت اور حفاظتی ٹیکوں کے کام کو سراہا۔ منوڑا میں پاک بحریہ کی انسداد دہشت گردی مشقیں، نیوی کے جوانوں کا کھلے سمندر میں انسداد دہشت گردی مشقوں کا شاندار مظاہرہ، مشقوں کے دوران سرچ اینڈ ریسکیو مشن۔